बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज यकम मई और बुध का दिन है। इमरान खान को जेल में तवील अरसे तक रखने की प्लानिंग की जा रही है और एक तरफ सियासी मुज़ाकरात भी हो रहे हैं और पीटीआई ने एक 3 रुकनी कमेटी भी बनाई है जो इस्टेब्लिशमेंट या हुकूमत से जो है वो बातचीत करेगी, सियासी जमातों से बातचीत करेगी। और दूसरी जानिब जो है ये मामलात इस किस्म के दिखाई दे रहे हैं कि नैब ने एक नया नोटिस जो है 9 अप्रैल को जारी किया इमरान खान और उनकी अहलिया को, और इसमें जो सरकारी रियासती गिफ्ट को बेचने का इल्ज़ाम लगाया गया और 16 अप्रैल उनको कहा गया कि वो रावलपिंडी नैब हेडक्वार्टर में पेश हों। ये अभी 2 रोज़ पहले, एक रोज़ पहले ये नैब का जो नोटिस है ये सामने आया, फिर इसको चैलेंज किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और इसकी समाअत अब कल सुबह होनी है। ये मामला चल क्या रहा है कि एक तरफ मुज़ाकरात और दूसरी तरफ जो है कि इमरान खान को एटलीस्ट ये कोशिश की जा रही है कि कोई कम से कम कोई 1-2 साल और जो है कि उनको जेल में रखा जा सके। इसके बुनियादी मुहर्रिकात, वजूहात, मकासद क्या हो सकते हैं, ये बड़ा अहम मामला है। और दूसरी तरफ जो है कि मुज़ाकरात भी चल रहे हैं। इसमें 2 चीज़ें बड़ी अहम हैं। एक इसकी सियासी वजह है और एक इसकी जो बुनियादी वजह है वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात और जो इस्टेब्लिशमेंट की कुछ शराइत हैं, और इस्टेब्लिशमेंट अपनी शराइत के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो है जो भी मामला तय करना चाहती है वो उसकी कुछ अपनी शराइत हैं, उनके ऊपर वो चाहते हैं कि बग़ैर मनो-अन जो है कि उनको कबूल किया जाए तो फिर मामलात आगे बढ़ेंगे। इमरान खान उन शराइत के ऊपर अभी तैयार नहीं हो रहे हैं। उनमें से एक तो ये है कि अगले साल नवंबर तक जो है कि इमरान खान कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेंगे, सियासत के अंदर जो है कि धीमी मिजाज की सियासत करें, खामोश रहें या साइड पर रहें और अपनी दीगर जो पोलिटिकल लीडरशिप है उसको, बेसिकली वही चीज़ें हैं जो सारी पिछले 1 साल से हम सुनते आ रहे हैं कि एक तो वो चीज़ें हैं। दूसरा मामला जो है कि मुख्तलिफ केसेस हैं जिसमें इमरान खान के ऊपर जो हमला केस है वो भी है और दीगर ये चीज़ें भी जो है कि अब ढकी छुपी नहीं है, ये भी पुराने मामला हैं। आर्मी चीफ की तकर्री का मामला, ये भी एक अहम नौयत का मामला है और इसमें भी इस्टेब्लिशमेंट ये चाहती है कि जो लोग इस वक्त मुख्तलिफ पोजीशंस के ऊपर हैं, जो भी उनकी मुद्दत मुलाजमत का टाइम है वो अपना टाइम कंप्लीट करें और फिर वो रिटायर हो जाएं। उनको जो है कि वो उनके मनसब से ना हटाया जाए और कोई इस किस्म की जो है कि काम ना किया जाए जिसकी वजह से इन इदारों के अंदर जो है कि कोई डिस्टर्बेंस क्रिएट हो। ये मामला भी है। तो इस हद तक भी इमरान खान जो है कि वो ऑलमोस्ट जो है कि वो तैयार हैं कि ठीक है, जो जिस पोजीशन पे है उसको नहीं छोड़ेंगे। लेकिन जो सबसे अहम इशू है वो ये है कि वो सियासत से किनारा कशी करने के लिए किसी तौर के ऊपर तैयार नहीं है। वो सियासी बयानात, सियासत में एक्टिव होना, अपने मैंडेट की वापसी के लिए अपनी जमात को मुतहर्रिक करना, मुल्कगीर जलसे जुलूस रैलीज करना, ये उनके एजेंडे में शामिल है। इससे वो पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। यही वजह है कि अभी इसमें कुछ चीज़ें जो हैं कि वो ताख़ीर का सबब बन रही हैं। दूसरी इसकी एक पॉलिटिकल वजह जो है कि वो पीएमएल-एन चाहती है कि एटलीस्ट उनको कम से कम 2 साल मिले जिसके अंदर वो डिलीवर कर सकें। और बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि पीएमएल-एन के अभी भी जो इस्टेब्लिशमेंट के अंदर राब्ते हैं, अगरचे बाज़ इस किस्म की खबरें आ रही हैं कि रायवंड और रावलपिंडी के अंदर जो है कि वो फासले कुछ बढ़ गए हैं, लेकिन अभी भी जो कॉन्टैक्ट्स हैं दोनों हाउसेस के दरमियान वो अभी भी इंटैक्ट हैं, बिल्कुल ख़त्म नहीं हुए, ब्रेकअप नहीं हुआ। सर्द मोरी कहीं आ जाती है, कहीं गर्मी सर्दी भी हो जाती है, लेकिन अभी तक वो चीज़ें बरकरार हैं। अभी इसहाक डार साहब का डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बनना, राना सनाउल्लाह का सियासी उम्मीर का मुशीर बनना और इसके बाद कुछ और जो है कि तकर्रियाँ वो भी अनकरीब होने वाली हैं। मरकज़ के अंदर नवाज शरीफ साहब अपने आदमी बिठाएंगे। उसमें जहाँ एक तरफ किसी को थ्रेट किया जा रहा है, जहाँ एक तरफ किसी को इशारे कनायों में समझाने की कोशिश की जा रही है, वहाँ पे ये बात भी की जा रही है कि जनाब आप हमें कम से कम इतना वक्त ज़रूर दें कि हम अपनी जो साख है वो इस हद तक बहाल कर लें कि हम पंजाब को एटलीस्ट दोबारा रीगेन कर लें, जो अभी बज़ाहिर काफ़ी मुश्किल दिखाई देता है। तो ये वजूहात हैं। अब नैब जो है वो किसका टूल बन रहा है कि अगर नैब ने ये नोटिस जारी किया और इसको पब्लिक नहीं होने दिया, इमरान खान की रहायशगाह बनी गाला पे या जहाँ भी या ज़मान पार्क या जिधर भी भेजा नहीं भेजा और इसको पब्लिक नहीं होने देगा, इसके क्या मकासद हो सकते हैं। अब इसके जो लोग हैं वो यही कहते हैं कि एटलीस्ट जब तक के कुछ चीज़ें हतमी तौर के ऊपर तय ना हो जाएं उस वक्त तक इमरान खान को बाहर नहीं आना चाहिए। तमाम केसेस मई के फर्स्ट वीक में अभी समात है और इसमें गालिब इम्कान ये है कि इसको कितना ज़्यादा लंबा खींचा जा सकेगा। 2-2 दफ़ा बुकला नहीं आए, ज़्यादा अदालतें 2 या 3 दफ़ा मौका देती हैं, उसके बाद फैसला कर देते हैं जो भी रिकॉर्ड मौजूद है। तो इसलिए ये मई के फर्स्ट सेकंड वीक के अंदर तो इनके फैसले होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ये
دکھائی یہ دے رہا ہے کہ اسی طرح سے جیسے 9 مئی کے معاملات کیسز تھے اور نیب کے اس کیسز کے اندر دوبارہ سے ان کو جیل میں رکھتے ہوئے گرفتاری ڈال دی جائے، اور پھر اس میں نیب قانون کے تحت کیونکہ ریمانڈ جو ہے وہ طویل بھی ہے، اس میں فوری طور کے اوپر آپ کو رہائی نہیں ملتی، تو اس لیے بھی نیب نے یہ کوشش کی کہ اس کو یہ کیا جائے۔ یہ چیلنج ہو گیا اور اس کو یہی کہا گیا کہ جب تک کہ ہائی کورٹ فیصلہ نہیں کرتی اس کے اوپر جو بھی حتمی، اس کو جو ہے معطل کیا جائے، اور اس میں مزید ڈیٹیل بھی ان سے مانگی گئی ہیں اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں، کہ آلریڈی توشہ خانہ کیس سے متعلق عمران خان کو 2 سزائیں ہو چکی ہیں، تو ایک ہی کیس کے اندر بار بار سزائیں جو ہیں وہ بھی قانون اجازت نہیں دیتا، تو یہ ابھی ہائی کورٹ کے اندر معاملہ آئے گا تو ساری چیزیں سامنے آئیں گی۔ دوسرا معاملہ جو ہے وہ ہے عدلیہ کا ججز کا معاملہ، اور اس میں ہم نے کل بھی بات کی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اب وقت کے ساتھ ساتھ تنہا ہوتے جا رہے ہیں۔ ابھی حکومت کے اپنے اندر کے سرکلز کے اندر یہ گفتگو ہو رہی ہے کہ شاید قاضی صاحب کی جو ایکسٹینشن کی کسی حد تک وہ خواہش تھی، یا حکومت کی خواہش تھی، یا نون لیگ کی خواہش تھی کہ ان کو 3 سال مدت کی جائے اور مزید وقت دیا جائے، وہ معاملہ جو ہے کٹائی میں پڑتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اٹارنی جنرل آف پاکستان جو وفاق کو، حکومت کو ریپرزینٹ کرتے ہیں کورٹ کے اندر، ابھی اس ججز کے معاملے کے اوپر آ کر، اور جو چاروں صوبائی ہائی کورٹس انکلوڈنگ 5ویں اسلام آباد ہائی کورٹ سے جو رپورٹس آئی ہیں، اس کے بعد جو ہے اٹارنی جنرل جو ہے کہ انہوں نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں، اور وہ بھی بڑے واضح انداز کے اندر جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس قسم کی ایگزیکٹو یا انٹیلیجنس کی انٹرفیئرنس ہوئی ہے، اب اس موقع کے اوپر آ کے وہ اس کو ڈیفینڈ کرنے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہے۔ اور دوسرا، اگر کوئی عدالت کے اندر سے بھی کوئی اس قسم کی کوشش ہوتی ہے تو شاید اس کو وہ سپورٹ نہیں کر سکیں گے، ڈیفینڈ نہیں کر سکیں گے۔ اور جسٹس بابر ستار کے حوالے سے تو خاص طور پر جو کمپین شروع کی گئی اور یہ کہا گیا کہ ان کے خلاف اگر ریفرنس آتا ہے یا کیس بنتا ہے تو اس پہ اٹارنی جنرل جو ہے کہ وہ خود استعفیٰ دے کے، اپنے عہدے سے استعفیٰ دے کے جسٹس بابر ستار کی وکالت کرنے تک جو ہے کہ وہ تیار ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس کو ڈیفینڈ کریں گے۔ اس لیے یہ جو تمام سرکمسٹانسز ہیں، یہ اس وقت جوڈیشری جو ہے کہ ایٹ لیسٹ دکھائی دے رہا ہے کہ وہ اپنے قدموں کے اوپر کھڑی ہے، وہ قانون اور آئین کو دیکھتے ہوئے تمام اہم جتنے بھی کیسز ہیں اس کے اوپر فیصلہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اور اس انداز کے اندر تو عمران خان کو زیادہ عرصہ اندر نہیں رکھا جا سکتا۔ یہ مختلف ہیلے بانوں سے ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، جس طرح سے نیب نے بھی یہ کوشش کی ہے کیس بنانے کی، اس انداز کے اندر کیسز تو بنائے جا سکتے ہیں۔ اب 9 مئی کے کیسز پنڈی کے اندر بھی ہیں، لاہور کے اندر بھی ہیں، فیصل آباد کے اندر بھی ہیں، تو ان کے اندر بھی عمران خان کو ایز اے پلانر آپ کہہ لیں کہ بنیادی جو منصوبہ ساز کا الزام لگایا گیا، ان کے اوپر الزام لگایا گیا اور مختلف جگہوں کے اوپر ان کو نامزد کیا گیا۔ جس طرح سے مختلف خواتین پی ٹی آئی کی جو لاہور سے لے کے میاں والی اور مختلف شہروں تک ان کو گھمایا جا رہا ہے، نہ ضمانت دی جا رہی ہے، نہ ان کو رہا کیا جا رہا ہے، تو یہ پلان بھی نظر آتا ہے کہ ان کو اس قسم کے مقدمات میں بھی ان کو رکھا جائے۔ لیکن ابھی لاہور اور راولپنڈی کے اندر جو انسداد دہشت گردی کی عدالتیں ہیں، وہاں پر بھی کچھ ججوں کو OSD بنایا گیا، اور وہاں پر بھی جو سینس پریویل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے کہ نہیں، جو قانون اور آئین کہتا ہے اس کے تناظر کے اندر فیصلے کیے جائیں، تو اس لیے پلان تو ہے کہ ان کو رکھا جائے، اپنی شرائط کے اوپر معاہدہ کیا جائے، معاملات طے کیے جائیں، اگر وہ ہو جاتے ہیں تو پھر ان کو رہا کیا جائے۔ لیکن بہت سے پلان جو ہیں کہ وہ پیپر کی حد تک یا ذہن کی حد تک تو بڑے قابل عمل بھی ہوتے ہیں، بڑے خوبصورت بھی ہوتے ہیں، لیکن زمینی حقائق جو ہیں کہ اس کے بڑے برعکس ہوتے ہیں، اور شاید زمینی حقائق اس وقت بھی بہت سے لوگوں کے ذہنوں کے اندر یا پیپرز کے اوپر جو پلان چل رہے ہیں اس سے ڈفرینٹ ہو چکے ہیں، اور شاید وہ پلان ابھی کامیاب ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے ہیں۔ لیٹس سی، دیکھتے ہیں معاملات کیسے چلتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔